अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है। आज आपसे बात करनी है टाइगर फोर्स मुतनाज़ा। नंबर दो, शहबाज शरीफ के हवाले से शाहिद खकान अब्बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। और नंबर तीन, सुप्रीम कोर्ट ने जो ज़कात और दूसरी चीज़ों के बारे में हुकूमत को तनकीद की है, उसके ऊपर बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले मैं टाइगर फोर्स के हवाले से पहले भी एक दो वीडियो बना चुका हूँ, और इसमें अब जो मुतनाज़ा बात आई है, वो सबसे पहले सिंध हुकूमत ने कहा है कि हमने टाइगर फोर्स के हवाले से कोई इमदाद नहीं लेनी, क्योंकि ये एक सियासी तंजीम है, ये कोई फलाही तंजीम या गवर्नमेंट का कोई इदारा नहीं है। ठीक है। उन्होंने ये जो चीफ सेक्रेटरी ने नोटिफिकेशन जारी किया था, सिंध की हुकूमत ने उसको मुस्तरद कर दिया है, और उन्होंने कहा है कि टाइगर फोर्स के हवाले से जो भी तकसीम होगी उसको वो नाकाबिल कबूल होगी। एक बात। दूसरी बात, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म जनाब फ़ारूक हैदर साहब ने भी ऐलान किया है कि टाइगर फोर्स के हाथों हम कोई इमदाद कबूल नहीं करेंगे, क्योंकि ये सियासी तरीके से लोगों को भर्ती किया गया है। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ पीटीआई के गली महल्ले वाले लोग हैं, और ये कोई काबिल एतबार नहीं है। इनसे हम किसी किस्म की इमदाद नहीं लेंगे। नंबर दो। नंबर तीन, कि जनाब गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला ने भी टाइगर फोर्स से किसी किस्म की इमदाद लेने से इनकार कर दिया है। अब मेरे दोस्तों, आप बताओ कि इस टाइगर फोर्स की जो गारंटी है या इसकी क्रेडिबिलिटी क्या है, इसका क्या तकद्दुस रहा है। हम तो पहले दिन से ही कह रहे थे कि ये न्याजी फोर्स है, ये टाइगर फोर्स है जो न्याजी ने अपना घर में कोई चीज़ रखी हुई है, ये वही फोर्स है। ये कोई खिदमत करने वाली फोर्स नहीं है। ठीक है। और मैंने तो पहले एक तजवीज़ दी थी, लेकिन मैं बाद में शर्मिंदा हुआ। मैंने कहा जी, न्याजी साहब को चाहिए कि अल खिदमत फाउंडेशन और ईदी वालों को पैसे दे के तो उनसे खिदमत ले और वो घर घर चीज़ें पहुंचाए। लेकिन बाद में आपको पता है कि न्याजी साहब ने फैसल ईदी से 1 करोड़ रुपए का चेक ले लिया। मैं तो उस वक़्त शर्म से पानी पानी हो गया था कि ये न्याजी तो किसी को भी नहीं छोड़ता। इसको इवन इशारे पे भी खड़ा कर दो ना, तो वो जो इशारे पे मांगने वाले लोग आ जाते हैं, न्याजी ने उनसे भी मांग लेना है कि भाई कोरोना के लिए आप हमें दो। हर इशारे पे जाएगा, बड़ी इनकम होगी। तो टाइगर फोर्स जो है वो मुतनाज़ा हो गई है, उसको अब ख़त्म कर देना चाहिए। और वैसे जो उसके जो सदर हैं उस्मान डार साहब, जिसके चेयरमैन हैं, जो इलेक्शन हार चुके हुए थे, हारे हुए चेयरमैन, सारे चेयरमैन इमरान खान ने हारे हुए बनाए हैं। फिक्र ना करो, इलेक्टेड कोई बंदा नहीं है। उस हवाले से उसने कहा है कि आइंदा हफ्ते वो काम करेगी, जब ये सारा कुछ लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा। 75% तो ख़त्म हो चुका है और मज़ीद ख़त्म हो जाएगा, तो अभी वो नहीं है। इसलिए इस टाइगर फोर्स को हम फिर एक मरतबा मुस्तरद करते हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने मुस्तरद कर दिया, गिलगित बल्तिस्तान ने, सिंध के वज़ीर ने, आधे पाकिस्तान ने अदम एतमाद कर दिया। लिहाजा इसको यहीं पे दफन कर देना चाहिए, ये ख़त्म हो जानी चाहिए। एक बात। दूसरी बात दोस्तों, थोड़ी सी ज़िम्नन एक ज़िक्र करता जाऊँ कि न्याजी साहब जो काम कर रहे हैं ना, जैसे आप देख रहे हैं, खुदा की कसम सारा न्याजी साहब की तकरीर झूठी होती है, सारी। जब अभी सिर्फ ये केपीके में था ना, तो कहता था आओ केपीके में देखो पुलिस कितनी अच्छी हो गई है, आओ केपीके में देखो पटवारी कितने अच्छे हो गए, आओ केपीके में ये देखो, अब देखो। लोगों को बेवकूफ़ बनाया उसने बिल्कुल फुल। अभी तक उनकी जो बीआरटी, वो जो मेट्रो है, वो नहीं बन सकी, जबकि इसी दौरान शहबाज शरीफ ने 4 मेट्रो चला के तो फारिग भी कर दिया, और ट्रेन भी बन गई है 5वीं। तो कोई काम नहीं है।
اور ان کے جو کام ہے نا وہ اتنے گندے طریقے سے کر رہے ہیں. دعا کریں یہ کوئی کام نہ کرے، ورنہ یہ اگر بلڈنگیں اور پل بنانے لگ گئے نا تو ان کا یہی حال ہوگا جس کی مثال اب میں دینے لگا ہوں کہ یہ جو کرتارپور میں انہوں نے بنایا ہے، معمولی سی آندھی چلی ہے کل، کسی نے فیل ہی نہیں کی. میرے خیال ہے جو کمروں میں بیٹھے تھے نا انہوں نے فیل ہی نہیں کی، تو اس کے سارے کرتارپور کے گنبد بھی گر گئے، ان کے اوپر لگی ہوئی وہ کیبن بھی گر گئے، اور اتنا بڑا تماشا ہوا کہ انڈیا کے وزیر اعظم نے کہہ دیا کہ پاکستان ایسے کام کرتا ہے. تو واقعی یہ اتنا دعا کرو کہ کوئی یہ پل سڑکیں نہ بنائے، جو بھی بنائے گا وہ اسی طرح گندے طریقے سے بنائے گا. اس کا کام ہی نہیں ہے یار، اس کا کام ہے چندہ مانگنا. ہاں یہ چندہ آپ کو ہر چوک سے مانگ دے گا، بھکاریوں سے بھی لے کے دے سکتا ہے، یہ اس میں ایکسپرٹ ہے، یہ ماننا پڑے گا آپ کو. تو یہ ضمناً بات کر رہا تھا. اب دوسری بات آپ کو کہ سپریم کورٹ نے اس وقت حکومت کو وہ بھگو کے مار رہی ہے کہ اگر اس میں ذرا بھی عمران خان میں شرم ہوتی تو یہ استعفیٰ دے کے چلا جاتا. سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا کہ آپ نے اربوں روپے کہاں لگا دیے ہیں، مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا. آپ تو ایک سگریٹ کی ڈبی بھی کسی کو دیتے ہیں، کسی کو ایک صابن کا پیکٹ بھی دیتے ہیں تو تصویر بناتے ہیں. جو اربوں روپے آپ کہتے ہیں ہم نے لگا دیے ہیں، وہ کدھر ہیں؟ ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہے. اور آج سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ کیا تم زکوٰۃ کے کوئی حساب کتاب ہے؟ تو اس کا بھی دوستوں کوئی تسلی بخش حکومت نے جواب نہیں دیا. یہ چینی چور، آٹا چور کے بعد زکوٰۃ چور بھی آج سے یہ ہو گئے، کیونکہ زکوٰۃ کا پیسہ بھی یہ خوب کھا رہے ہیں زکوٰۃ کا پیسہ بھی. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ سپریم کورٹ نے موجودہ حکومت پہ عدم اعتماد کر دیا ہے. ویسے تو میرا اپنا فلسفہ ہے کہ یہ نیازی جس راستے سے آیا تھا نا انشاءاللہ اسی راستے سے واپس جائے گا. آپ کو پتہ ہے نا کن کن رستوں سے آیا تھا؟ 2 مین رستے آپ کو پتہ ہے نا لوگوں کو، انہی رستوں سے انشاءاللہ یہ واپس جائے گا. وہی رستے سے نیازی واپس جانے لگا ہے، میں آپ کو بتا دوں. اور اب جناب شاہد خاقان عباسی کی پریس کانفرنس جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس نیب کو ذرا شرم ہونی چاہیے، احساس ہونا چاہیے کہ لوگ کرونا کی وجہ سے گھروں میں بیٹھے ہیں اور یہ شہباز شریف کو نوٹس پہ نوٹس دے رہا ہے. انہوں نے شہباز شریف سے کیا پوچھنا ہے؟ آج شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ جی اگر یہ پوچھنا چاہتے ہیں نا تو پوری قوم کے سامنے اوپن ٹرائل کریں، بتائیں، سب کو بتائیں کہ انہوں نے کیا سوال پوچھنے ہیں. کچھ بھی نہیں پوچھنے. شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا، وہ کسی سے کچھ نہیں پوچھتے. یہ صرف ڈرامے بازی ہے اور عمرانی حکومت کو بچایا جا رہا ہے کہ جس کا بچنا مشکل ہے. اب جہانگیر ترین کو ایک اور الزام بھی لگ گیا، آپ کو پتہ ہے نا، آٹا چینی چوری کے بعد جہانگیر ترین کے اوپر ایک بجلی کا بھی الزام لگ گیا ہے کہ بجلی کے اس مد میں بھی جہانگیر ترین نے 3 ارب 80 کروڑ تقریباً 4 ارب روپیہ اس میں بھی جہانگیر ترین نے کمایا ہے. جبکہ جہانگیر ترین نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ یہ سارا جھوٹ ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، جو بھی کیا ہے یہ ای سی سی کے چیئرمین ہیں نیازی صاحب، اس کی منظوری سے ہوا ہے. اگر یہ غلط ہوا ہے تو پھر عمران خان نے منظوری دی ہے تو اس کی سزا عمران خان کو ملنی چاہیے نا. ای سی سی کا چیئرمین ہے، سبسڈی بھی دی ہے ہمارے کٹ پتلی وزیر اعلیٰ جناب، نام بھی یاد کرنا پڑتا ہے پھر آتا ہے، ہاں، عثمان بزدار، کٹ پتلی وزیر اعلیٰ، اس نے بھی اگر سبسڈی دی ہے 3 ارب روپے کی تو وہ مانی فلاسفر سے پوچھ کے ہی دی ہے نا اس نے. تو یہ وہ بھی جائے، عثمان بزدار بھی جائے اور مانی فلاسفر بھی جائے. وہ کدھر گئے، کہاں گئے وہ دن کہتے تھے تیری راہ میں؟ وہ کدھر گئے نیازی صاحب؟ تمہاری باتیں، آپ نے تو کہا تھا مجھے ایسے یہ چند لوگ بھی کہہ دیں گے نا استعفیٰ دو تو میں استعفیٰ دے کے چلا جاؤں گا. اب تو صوبوں کے صوبے آپ پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں.
सुप्रीम कोर्ट ने आपको अदम एतमाद कह दिया है कि हमें कोई काम नज़र नहीं आ रहा, कोई ठोस काम नज़र नहीं आ रहा। आपके वजीर मुशीर सेहत जो है जफर मिर्ज़ा, उसको सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट कह दिया कि यार इसको हटाओ। कहाँ गए वो दिन? ठीक है, तो जनाब आली, मैं तो पहले ही कह रहा था कि जो लोग इमरान खान की बातों पे यकीन करते हैं, जो अभी भी कर रहे हैं, मुझे ये अफसोस है भाई, अब तो साबित हो गया है। अब किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो? अलीम खान को दोबारा उसने वज़ीर बनाया है पंजाब में, जो अभी ज़मानत पे है, तो किधर गए वो फ़लसफ़े मानी के? ठीक है, इसलिए मैं कहता हूँ कि ये जहांगीर तरीन के भी पाँव ढूंढ रहा है कि मैं पकड़ूँ, वो पाँव पकड़ेगा जहांगीर तरीन के भी। हाँ, अलहदा बात है कि जहांगीर तरीन अकड़ जाए, जो कि फ़िलहाल अकड़ा हुआ है। ठीक है, और चूँकि शहबाज शरीफ साहब थोड़े से एक्टिव हो रहे थे, तो उसको न्याजी ने नैब के ज़रिए फिर नोटिस भिजवा दिया है, जिसकी हम पहले भी मजम्मत कर चुके हैं, और आज शायद खाकान अब्बासी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तो ये सारे हालात हैं जो इस वक्त कोरोना वायरस के हवाले से भी ये आज बातें हो रही हैं कि पूरी दुनिया में जो है पाबंदियां लगा रहे हैं, और सिर्फ उन ममालिक में पाबंदियां कम हो रही हैं जहां नए मरीज़ कम आ रहे हैं, जबकि पाकिस्तान में नए मरीज़ों में इजाफा हो रहा है। और हमारी पाबंदियां पिछले 2 हफ्तों से उठी हुई हैं। अमली तौर पे आप कहीं बाहर निकल के देख लें, कोई पाबंदी नहीं है। पंजाब में तो बिल्कुल नहीं है, थोड़ी बहुत सिंध में है। तो बहरहाल ये कुछ गोश ताज़ा तरीन करंट सूरत हाल थी जो आपके सामने गोश गुजार की। अल्लाह ताला हमारा हामी नासिर हो। इंशाअल्लाह जल्द न्याजी साहब से जान छूट जाएगी।